बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मौला करीम आपको और आपकी फैमिली को अपनी खास रहमतों के साए में रखे, दुनिया और आखिरत बेहतर फरमाए और बार बार हरमैन शरीफैन की बाअदब और बाज़ों हाज़िरी नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आज हम फिर अपनी एक न्यू वीडियो के साथ हाजिर हुए हैं। हमारी इस वीडियो का पहला सवाल है, वो कौन लोग हैं जो अपने पेट में आग भर रहे हैं? ऑप्शन ए सूदखोर, ऑप्शन बी यतीम का नाहक माल खाने वाले, ऑप्शन सी बेनमाजी, ऑप्शन डी शराबी। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी यतीम का नाहक माल खाने वाले। हमारा अगला सवाल है, ख्वाब में मुल्कुल मौत को खुश देखने की क्या ताबीर है? ऑप्शन ए दौलत मिलेगी, ऑप्शन बी इज़्ज़त मिलेगी, ऑप्शन सी शहादत होगी, ऑप्शन डी मुराद पूरी होगी। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी शहादत होगी। हमारा अगला सवाल है, कुरान पाक की किस सूरत को कुरात वाजिबा कहते हैं? ऑप्शन ए सूरतुल फातिहा को, ऑप्शन बी सूरतुल इखलास को, ऑप्शन सी सूरतुल कौसर को, ऑप्शन डी सूरतुल बकरा को। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए सूरतुल फातिहा को। हमारा अगला सवाल है, हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की वफ़ात के बाद आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का निकाह किस खातून से हुआ? ऑप्शन ए हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से, ऑप्शन बी हज़रत सौदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से, ऑप्शन सी हज़रत ज़ैनब बिन्त खज़ीमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से, ऑप्शन डी हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी हज़रत सौदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से। हमारा अगला सवाल है, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम कितने साल कैद में रहे? ऑप्शन ए 10 साल, ऑप्शन बी 7 साल, ऑप्शन सी 12 साल, ऑप्शन डी 3 साल। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी 7 साल। हमारा अगला सवाल है, सहाबा कराम में सबसे पहले हज किसने किया था? ऑप्शन ए हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने, ऑप्शन बी हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने, ऑप्शन सी हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने, ऑप्शन डी हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने। हमारा अगला सवाल है, शैतान इंसान की किस चीज़ पर डाका डालता है? ऑप्शन ए नेकी पर, ऑप्शन बी खाने पर, ऑप्शन सी नमाज पर, ऑप्शन डी गुनाह पर। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी नमाज पर। हमारा अगला सवाल है, उम्मुल मोमिनीन हज़रत मारिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कितनी अहादीस रवायत की थी? ऑप्शन ए 1, ऑप्शन बी 3, ऑप्शन सी 2, ऑप्शन डी 1 भी नहीं। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी 1 भी नहीं। हमारा अगला सवाल है, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की 11वां मनकूहा कौन थी? ऑप्शन ए हज़रत मैमूना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, ऑप्शन बी हज़रत जवेरिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, ऑप्शन सी हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, ऑप्शन डी हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए हज़रत मैमूना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियो को शेयर करें।
چلتے ہیں ہمارے اگلے سوال کی طرف۔ ہمارا اگلا سوال ہے، مکی صورتوں کا دور کتنے سال کا تھا؟ آپشن اے تقریباً 40 سال، آپشن بی تقریباً 13 سال، آپشن سی تقریباً 23 سال، آپشن ڈی کوئی بھی نہیں۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی تقریباً 13 سال۔ ہمارا اگلا سوال ہے، کتنی بکریوں پر زکوٰۃ شروع ہوتی ہے؟ آپشن اے 30، آپشن بی 5، آپشن سی 20، آپشن ڈی 40۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی 40۔ ہمارا اگلا سوال ہے، وحی کا پہلا منصب کون تھا؟ آپشن اے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن بی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن سی حضرت خالد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپشن ڈی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی حضرت خالد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ہمارا اگلا سوال ہے، کلمہ طیبہ کا دوسرا نام کیا ہے؟ آپشن اے کلمہ توحید، آپشن بی کلمہ شہادت، آپشن سی کلمہ ایمان، آپشن ڈی کلمہ رسالت۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی کلمہ شہادت۔ ہمارا اگلا سوال ہے، انڈلس میں اسلامی حکومت کا خاتمہ کب ہوا تھا؟ آپشن اے 1891 ہجری، آپشن بی 1899 ہجری، آپشن سی 1890 ہجری، آپشن ڈی 1897 ہجری۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی 1897 ہجری۔ پیارے دوستو، اگر آپ اس ویڈیو میں کوئی غلطی دیکھیں تو برائے کرم کمنٹ باکس میں لکھ کر ہماری رہنمائی فرمائیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ چلتے ہیں ہمارے اگلے سوال کی طرف۔ ہمارا اگلا سوال ہے، اللہ پاک نے کافروں کے لیے کتنے انبیاء کی بیویوں کی مثال دی ہے؟ آپشن اے 3 انبیاء کی، آپشن بی 5 انبیاء کی، آپشن سی 2 انبیاء کی، آپشن ڈی 4 انبیاء کی۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی 2 انبیاء کی۔ ہمارا اگلا سوال ہے، وہ کون ہے جو بروز قیامت سب سے زیادہ بھوکا رہے گا؟ آپشن اے زیادہ سونے والا، آپشن بی زیادہ کھانے والا، آپشن سی زیادہ ہنسنے والا، آپشن ڈی زیادہ بولنے والا۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی زیادہ کھانے والا۔ ہمارا اگلا سوال ہے، اعتکاف کے لیے کون سی 3 چیزیں لازمی ہیں؟ آپشن اے مسجد میں ٹھہرنا، آپشن بی نیت اعتکاف کرنا، آپشن سی جنات سے پاک ہونا، آپشن ڈی اے بی اور سی تینوں۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی اے بی اور سی تینوں۔ ہمارا اگلا سوال ہے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پرورش کس نے کی تھی؟ آپشن اے حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے، آپشن بی حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، آپشن سی حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، آپشن ڈی حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے۔ ہمارا اگلا سوال ہے، ایسا کیا ہے جسے آپ صرف ایک بار دیکھ سکتے ہیں، دوبارہ نہیں دیکھ سکتے؟ آپشن اے وقت، آپشن بی بچپن، آپشن سی جوانی، آپشن ڈی بیتا ہوا کل۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی بیتا ہوا کل۔ ہماری اس ویڈیو کا آخری سوال ہے، واقعہ معراج کا ثبوت قرآن پاک کی کس سورت میں ہے؟ آپشن اے سورۃ البقرہ میں، آپشن بی سورۃ یاسین میں، آپشن سی سورۃ بنی اسرائیل میں، آپشن ڈی سورۃ محمد میں۔
اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی، سطل بنی اسرائیل میں۔ پیارے دوستو، امید کرتی ہوں آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیا ہوگا۔ اگر نہیں کیا تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن پریس کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے۔ ملتے ہیں ہماری اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔